बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मियां नौशाद अली काका खेल है और मैं नॉर्थ वेस्ट जनरल हॉस्पिटल पेशावर में प्रोफेसर हूँ। आइंदा चंद हफ्तों में मैं यूरोलॉजी की बीमारियों के मुतालिक कुछ मालूमात आवाम की आगाही के लिए मुहैया करूँगा, जो कि मुख्तलिफ़ वीडियोस की सूरत में होंगे। मैं कोशिश करूँगा कि उसको जितना आसान लफ्ज़ों में आपको बताऊँ। तो मेरी दरख्वास्त है कि आप सब लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, ताकि मेरा पैगाम लोगों को पहुंच सके और वो अपने इलाज की खातिर डॉक्टर से फौरी रुजू करें और फ़वाइद हासिल करें। वस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं गुर्दे की पथरी के बारे में बात करूंगा, जो कि बहुत आम है हमारे इलाकों में, ख़ासकर गर्म इलाकों में। तो गुर्दे की पथरी है क्या? खून और पेशाब में काफ़ी मादनियात होते हैं और नमकियात होते हैं। जब वो इकट्ठे हो जाते हैं तो गुर्दे के अंदर एक पथरी के नुमा चीज़ पैदा कर लेते हैं, जो बिल्कुल पत्थरी होता है। तो इसीलिए इसको गुर्दे की पथरी कहते हैं। इसकी 3 किस्में हैं। एक है कैल्शियम ऑक्सलेट, दूसरा है कैल्शियम फॉस्फेट, तीसरा जो है यूरिक एसिड। एक और भी है जो मौरूसी बीमारी है, सिस्टीन स्टोन, लेकिन वो कम है, लेकिन मैं थोड़ा सा इसके बारे में बताऊंगा। तो ये किस तरह बनता है? मोस्टली ये डिहाइड्रेशन, अगर आपके जिस्म में पानी की कमी हो जाए तो ये नमकियात बिल्कुल बहुत ज़्यादा हो जाती है और वो जम के पथरी बना लेते हैं। कुछ चीज़ों में, कुछ खुराकों में ये नमकियात बहुत ज़्यादा होती है, ख़ासकर ऐसे खुराकें जिसमें कैल्शियम ज़्यादा हो, ऑक्सलेट ज़्यादा हो या सोडियम ज़्यादा हो। और जो गोश्त वगैरह है उसमें ये यूरिएट बनते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा है। लेकिन हमेशा ये ख़ानदान में रन करता है, ठीक है। तो एक ख़ानदान में किसी को हो जाए तो चांसेस है कि दूसरे बंदों को भी हो जाए। शायद ये एक तो जेनेटिक है, दूसरा ये है कि शायद ये एक ही खुराक खाते हो, एक ही इलाके में रहते हो, तो एक जैसे माहौलियात में नज़रअंदाज हो सकता है। कुछ ऐसे मेडिकल कंडीशंस हैं जिसमें एक गुदूद है पैराथायराइड, जो कि यहाँ पे होता है गले में। अगर वो ज़्यादा फंक्शन करे तो वो जिस्म से कैल्शियम को बढ़ाता है और उससे पथरियाँ पैदा होती है। दूसरा, अगर किसी को बार बार जरासीम पड़े, इन्फेक्शन हो, या वो इन्फेक्शन बहुत सख्त हो जाए, इलाज ना हो, तो इससे ये मतलब कि पथरी पड़ जाती है। तो जिस तरह मैंने बताया कि 4 किस्म की पथरियाँ होती हैं और तकरीबन सब एक जैसे तरीके से मरीज़ को तकलीफ़ देते हैं। जो सबसे बड़ी तकलीफ़ होती है वो बहुत सख्त दर्द होता है, जो कि साइड पे होता है, कमर से लेके नीचे ये अंडों तक आता है या ये ग्रोइन तक आता है। तो खून भी आ सकता है पेशाब में, जलन भी हो सकता है, और अगर बहुत देर तक ये तकलीफ रहे तो उल्टी भी आ सकती है और मतलब कि मुख्तलिफ़ किस्म के बुखार भी हो सकता है। तो ये जब आपके साथ ये हो जाए तो इसको रोके नहीं। एक तो ज़्यादा फौरी तौर पे ज़्यादा पानी पी लें, दर्द की दवाई लें और सीधा पहला मौका है मुयसर आ जाए तो फौरी तौर पे डॉक्टर के पास जाए। डॉक्टर को पूरा किस्सा बताएं कि दर्द किस तरह शुरू हुआ, कब शुरू हुआ, कितने देर तक रहा। इसके साथ और कोई पेशाब में तकलीफ़, खून कोई भी हो तो इसको फौरी तौर पे बताना चाहिए। दूसरा है कि डॉक्टर इसको, मरीज़ को पूरा एग्ज़ामिन करेगा, उसकी पूरी हिस्ट्री लेगा, सब चीज़ें देखेगा, उसके बाद पेशाब टेस्ट करेगा, खून टेस्ट करेगा, अल्ट्रासाउंड करेगा, सीटी स्कैन भी करेगा।
سی ٹی اسکین سادہ سی ٹی اسکین بھی کر سکتا ہے اور اس میں رنگین سی ٹی اسکین بھی ہو سکتا ہے، تاکہ ایک تو 2-3 چیزیں پتہ چل جائے کہ سٹون کا جو پتھری ہے اس کا سائز کیا ہے، اس کی لوکیشن، یہ گردے کے کون سے حصے میں پڑا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ کوئی اور مسئلہ تو نہیں ہے۔ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ پتھری سخت ہے کہ نرم ہے، کیونکہ علاج کے لیے بہت ضروری ہے کہ یہ ہمیں پتہ ہو کہ پتھری سخت ہے کہ نرم ہے۔ جب یہ سب پتہ چل جائے گا تو ڈاکٹر بتا دے گا آپ کو کہ بھئی یہ پتھری خود نکل سکتی ہے کہ نہیں نکل سکتی۔ 6 ملی میٹر سے اگر پتھری چھوٹی ہو تو اس کے نکلنے کے امکانات بہت زیادہ ہیں، تو اس کے لیے بہت پانی پیے، درد کی دوائیاں لیں، ایسے چیزوں سے پرہیز کرے جس میں کیلشیم آکزلیٹ یوریٹ زیادہ ہو۔ اس میں زیادہ پالک کا ساگ اور گرین لیفی ویجیٹیبل جو سبز چیزیں ہیں، چاکلیٹ، نٹس جو ڈرائی فروٹ ہے، یہ بہت کم کھائیں، گوشت بھی کم کھائیں، پانی زیادہ پیے، ٹھیک ہے۔ اگر پتھری خود نکل جائے تو بس اور کچھ ہے نہیں۔ اگر اس سے بڑی ہو، تقریباً 1 سینٹی میٹر تک یا آدھے انچ تک ہو، تو پھر لیتھوٹرپسی بھی کامیاب ہو سکتی ہے اگر پتھری نرم ہو۔ لیتھوٹرپسی جو ہے وہ شعاع کے ذریعے یا الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے پتھری کو توڑتے ہیں، اور وہ بہت اچھی چیز ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ پتھری گردے کے ایک خاص حصے پہ ہو، درمیان میں ہو اور نرم ہو۔ اگر اس سے بڑی ہو تو پھر جو ہے دوسری چیزیں ہیں جس میں یوریٹروسکوپی ہے اور یہ PCNL ہے۔ یوریٹروسکوپی میں آپ کے مثانے کے راستے گردے تک ایک مشین کو لے جا کے یا کیمرے لے جا کے پتھری کو توڑنا پڑتا ہے۔ بہت ہی اچھی چیز ہے، لیکن اس کی اویلیبلٹی تھوڑی کم ہے۔ تو دوسری جو بہت زیادہ کامیاب چیز ہے اس کو کہتے ہیں PCNL۔ PCNL میں یہ مریض کو بے ہوش کر کے الٹا لٹا کے گردے میں پنکچر کر کے سوراخ کو تھوڑا سا بڑا کروا کے اس میں کیمرہ ڈال کے پتھری کو ہٹانا چاہیے، توڑ کے پھر وہ ہٹا دیتے۔ بہت اچھی چیز ہے، لیکن بہت ہی ضروری ہے کہ جو بندہ بھی کرے اس کے پاس ریلیونٹ تجربہ ہو اور اس کے پاس پورا جو اوزار ہوں، پورے فیسلٹیز ہوں، سہولیات ہو، اسپتال اچھا ہو، اس میں سب کچھ اویلیبل ہو۔ کیونکہ اگر سامان ٹھیک نہ ہو، بندے کے پاس تجربہ نہ ہو، تو اس سے زیادہ خطرناک چیز اور کوئی چیز بھی نہیں ہے کہ اس کو جان جانے کا بھی خطرہ ہوتا ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب سے بہت زبردست طریقے سے پوچھنا چاہیے، بحث کرنی چاہیے کہ اس کے پاس مطلوبہ موجود ہو۔ آج کل پاکستان میں بہت سی جگہ اویلیبل ہیں اور ماشاءاللہ بہت سے ٹرینڈ لوگ موجود ہیں کہ یہ آسانی سے کر سکتے ہیں۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ یہ کریں۔ پیچیدگی پتھری کی بہت زیادہ ہے، اگر پتھری کا علاج نہ ہو تو گردے کے خراب ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے اور پھر پورے کا پورا گردہ ہٹانا پڑتا ہے۔ اچھا، ایک دفعہ پتھری کا علاج ہو بھی جائے تو تقریباً اگر آپ پرہیز نہ کریں، پانی کم پیے، تو تقریباً 70-80% لوگوں میں دوبارہ پتھری ہو جاتی ہے ودن 5 سال کے اندر۔ تو بہت ضروری ہے کہ پانی زیادہ پیے اور پرہیز کریں۔ دوسرا یہ ہے کہ ہر سال ڈاکٹر سے ملیں اور اپنا ایک چیک اپ کرائیں، اور ایک الٹرا ساؤنڈ یا سی ٹی اسکین کبھی کبھی کرانا پڑتا ہے تاکہ پتہ چل جائے کہ دوبارہ پتھری تو نہیں ہوئی۔ اور ضروری ہے کہ ایسے خوراکوں سے پرہیز کریں جس سے یہ پتھری بنتی ہے۔ دوسرا، اگر انفیکشن ہو تو فوری طور پہ علاج کرنا چاہیے۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو ابتدائی بہت ہی آسان لفظوں میں نے سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، لوگوں کو بتائیے، اور سب کو فائدہ ہے اس میں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو